शुभ नाम से करता हूँ प्रारंभ, जो कृपा का सिंधु है ये मुख दया स्तंभ। ऐ मेरे अंतिम अवतारा और सुनो यह वचन हमारा, इब्राहिम अब ये फरमा दो, बहुबादिल को यह बतला दो। लोग ईमान को लाए हैं, खूब हिदायत को पाए हैं, काम किए सब प्रभु मर्जी के, किए नहीं कहूँ खुद गर्जी के। राजी रखा है ईश्वर को, दिया न आने बद अवसर को, और अपने ईमान में कोई नहीं मिलावट इनसे होई, यानी के ईमान के अंदर लाए न एक बात अरुचिकर, शिरकिया ना साझीदारी, ईश्वर के संग हिस्सेदारी, ईमान के संग अत्याचारी, करी नहीं ये कहूँ मकारी, यही लोग होंगे भय मुक्ता, दूजना इनके अतिरिक्ता। अमन शांति और सुकून मिलेगा, नीति का फल खूब फलेगा। दो होंगे याही हिदायत वाले, प्रभु की खास इनायत वाले, होगा खुश इनसे करतारा, सारी सृष्टि बनावन हारा। कृपा दया करेगा रहमत, अमन शांति इज्जत व अजमत, पाएंगे ईश्वर के प्यारे, रह जो खुद को खूब संवारे, रह जो खुद को खूब संवारे। ऐ मेरे महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्राहिम से फिर कर तारा, फरमाता है पालनहारा। अगली आयत में जो आया उसको साफ दलील बनाया, इब्राहिम की कौम विरोधी रहती थी हरदम अवरोधी, इब्राहिम प्रभु के अनुरागे, उनको उनकी कौम के आगे खूब दिए परमाणु अनोखे, खूब अनोखे खूब ही चोखे, यानी जो तौहीद हमारी बनी ठोस दलील तुम्हारी, मौजूदात अकली दलायल और नबूवत के मसाइल, ईश्वर ने तौहीद के सारे तर्क सबूत स्पष्ट उतारे, हजरत इब्राहीम को सारे पहुँचे हैं परमाणु हमारे। और सुनो अंतिम अवतारा, नाम मोहम्मद आपका प्यारा, हम जिसको जो चाहे जैसा दे देते हैं उसको वैसा, चाहे तो दर्जात बढ़ाएं या चाहे दर्जात घटाएं, इज्जत जिल्लत अजमत रहमत इन सब पर है मेरी कुदरत। सुन इब्राहीम तुम्हारा हिकमत वाला पालनहारा, बहुत बड़ा हिकमत वाला है और बड़ी कुदरत वाला है। सब कुछ वो है जाननहारा, जो हर वस्तु बनावनहारा, जो हर वस्तु बनावनहारा। और सुनो अंतिम अवतारा, नाम मोहम्मद आपका प्यारा, हमने इब्राहीम अवतारे जिनके सुत इसहाक प्यारे,
اور اسحاق نبی نے پائے سٹھ حضرت یعقوب ملائے ابراہیم اسحاق کے والد اور اسحاق یعقوب کے والد ابراہیم اسحاق مرانا پتا پوتر پوتا جگ جانا عطا کیے ہیں ہم نے ایسے دادا بیٹا پوتا جیسے دی ہے سب کو خوب ہدایت اور کری ہے خوب عنایت اور ہم نے یعقوب کے ونشج دیکھ ریکھ کی ان کی سد گج یعنی جن کو دین ہدایت ان پر ہم نے کین عنایت ان میں ہے داؤد سلیمان ایوب یوسف پائے ایمان موسیٰ نبی کلیم اللہ کو اور ہارون نبی اللہ کو عطا کری ہے خوب ہدایت کی ہے ان پہ خوب عنایت اسی طرح نیکوکاروں کو پربھ کے فرما برداروں کو نیکی کا ہر اگلا پچھلا دیتے ہیں ہم سندر بدلا نیکی کا پھل خوب کھلے گا اتی اتم پرتکار ملے گا اتی اتم پرتکار ملے گا اور سنو محبوب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے زکریا اور یحییٰ کو عیسیٰ و ادریس سبھی کو ہم نے بخشی خوب ہدایت کی ہے ان پہ خاص عنایت یہ سب کے سب نیکوکارے ایشور کے فرما بردارے اپنے پربھ کے قربت والے اور حضوری الفت والے یہ ایشور کے ہیں اب تارے نیکوکارے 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 آتم 86 اور سنو انتم اوتارے نام محمد میت ہمارے اسماعیل کو دین ہدایت اور الیس پائے عنایت اور یونس پر بھی کی رحمت لوط کو بھی بخشی ہے عظمت یعنی کہ یہ پربھو اوتارے درشتی پائے ہیں سارے سب کے پربھو نے کین عنایت کل سرشٹی پر دین فضیلت یعنی سب کے سب اوتارے پائے شریشٹتا سرشٹی پہ سارے سب کو اپنے وقت کے اندر سب سرشٹا دیتا ایشور جس میں جن انسان فرشتے دیگر مخلوق جو رہتے سب پر ہم نے اوتاروں کو اس دنیا میں پربھ پیاروں کو ہم نے سب کو دین فضیلت عزت عظمت دی ہے رحمت عزت عظمت دی ہے رحمت اور سنو انتم اوتارا نام محمد آپ کا پیارا ہم نے ان کو دین فضیلت اور باپ دادوں کو عزت بند جنوں پر کین عنایت سنتانوں کو دین ہدایت باپ دادا سنتان برادر کچھ کو ایسا بخشا آدر بعض کو بعضوں پر بھی عزت خوب عظمت اور فضیلت اپنے خاص کرم سے ان کا کیا چین نرواچن سب کا خوب سریشت
दी है क्षमता और करी प्रदान उत्तमता, और हमने सतपथ की उनको करी हिदायत खूब ही सबको, करी हिदायत खूब ही सबको। आयत नंबर 88। और सुनो अंतिम अवतारा, ये सुंदर वृत्तांत हमारा, कह दो ये सब मार्ग दर्शन, ईश्वर का ही है निर्वाचन। वो अपने अवतारों द्वारा, ईश्वर अपने प्यारों द्वारा, दीन धर्म का हर संदेशा और हिदायत का आदेशा, अपनी ओर से भिजवाता, जिसको लोगों तक पहुंचाता। सत्य हक और हकीकत ईश्वर की है नेक हिदायत, और अगर यह शिर्क समर्थक यानी बहुवादी, यानी के बहुवादी पूजक, प्रभु के आगे और को पूजा, यानी प्रभु अपनाया दूजा, असल के आगे नकल को पूजा, तो समझो प्रभु माना दूजा, यानी प्रभु में साझेदारी कर बिना हक हिस्सेदारी। नेक अमल भी उनके सारे हो जाते हैं मारे मारे, निस्त और नाबूदी पाते, मिट्टी में सारे मिल जाते। सिर का जो पहना है जामा, ये सब उसका है परिणाम, ये सब उसका है परिणाम। ऐ मेरे महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सचमुच में वो लोग यही है जो बिल्कुल ही नाई सही हैं। हमने इन सब को भी पूछताछ पहुँचाए संदेश इन तक, निर्णय शक्ति पयाम बरी की, इज्जत अज़मत नाम बरी की। ऐसे ही अंतिम अवतारा, नाम मोहम्मद आपका प्यारा, आपको भी अवतार बनाया, लोगों का सरदार बनाया। निर्णय शक्ति और हिकमत, इज्जत अज़मत और शोहरत, फिर यदि ये सारे इनकारी आपको माने ना अवतारी, यानी ये आवाज़कारी, इनकारी और अत्याचारी, आपकी पुस्तक ना पहचाने, निर्णय शक्ति न हिकमत माने, यानी के सारे इनकारी आपको माने ना अवतारी। तो मैं एक ऐसा समुदाय तुम लोगों के बीच में लाया, ये संदेश जो इन बातों पर, ईश्वर के और आपके ऊपर ईमान को लाएगा खुलकर, करी है ऐसी कौम मुकर्रर, जो इन बातों के इनकारी, कभी न होंगे अत्याचारी, यानी होंगे ना इनकारी, होंगे वो सब आज्ञाकारी, होंगे वो सब आज्ञाकारी।